ਬੈਠਾ ਨਾਲ ਓਏ ਕੱਕੇ ਜਸ਼ਨ ਹੋਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ और बादाम से बनी न्यू वॉल्स जश्न खोया कुल्फी। रात ढूंढ रही है खोए चांद कहां, मैंने ढूंढ लिया उसके चेहरे पे यहां। चांद सा रोशन होगा चेहरा लक्स से, जिसमें है सात ब्यूटी इंग्रेडिएंट्स। चांद सा रोशन चेहरा लक्स। This Abali clock is brought to you by Pond's Bright Beauty Face Wash. By spotless skin, har din. Good effort, par dekhte hain ki kaun banega Surf Excel, daagon ka champion. और वकार यूनस कोचिंग के उर्दू से दस्तबरदार सकलैन मुश्ताक और अब्दुल रजाक बोरी कोचिंग की जिम्मेदारियां निभाएंगे। मिसबाल हक ने कहा, अहले खाना के साथ वक्त गुजारना चाहता हूं। वकार यूनस कहते हैं, मिसबाल हक के बाद मैंने ओहदा छोड़ने का फैसला किया। पीछे भी मिसबाल हक के फैसले का एहतराम करता है। वकार यूनस ने जुरतमंदाना फैसला किया। चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान। टी20 वर्ल्ड कप के लिए 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान। सरफराज आउट, आजम खान एम, बाबर आजम कप्तान होंगे। शादाब खान, आसिफ अली, आजम खान, हारिस रऊफ, हसन अली, इमाद वसीम, खुशदिल शाह, मोहम्मद हफीज टीम में शामिल। मोहम्मद हसनैन, मोहम्मद नवाज, मोहम्मद रिजवान, वसीम जूनियर भी स्क्वाड का हिस्सा। शाहीन आफरीदी, सोहेब मकसूद भी स्क्वाड में शामिल। रिजर्व खिलाड़ियों में फखर जमान, शाहनवाज सानी, उस्मान कादिर शामिल। चीफ सेलेक्टर मोहम्मद वसीम ने कौमी स्क्वाड का ऐलान कर दिया। वो ओवरसीज पाकिस्तानी है और बदकिस्मती से हम इस बड़े टैलेंट को, इस बड़े एहसासे को हम सही माने में अभी तक इसका फायदा नहीं उठा सके, इसको टैप नहीं कर सके। उसकी वजह है हमारा जो गवर्नमेंट का सिस्टम जैसे इवॉल्व हुआ है, वो हुआ क्या है कि गवर्नमेंट अब बन गई है गवर्नमेंट के लिए। गवर्नमेंट
इवॉल्व इस तरह हो गई है कि वो गवर्नमेंट अपने आप का ही फायदा पहले देखती है फिर अवाम का फायदा देखती है, हालांकि गवर्नमेंट का मेन काम होता है अवाम की बेहतरी करना। तो ये दो पैरेलल ट्रैक्स पे चल गया काम। हुकूमत पर हमला करने वाले कानून की बालादस्ती नहीं चाहते, वजीर आजम इमरान खान का तकरीर से खिताब, कहते हैं हुकूमत को अपना नहीं अवाम का फायदा देखना चाहिए। हमारा सबसे बड़ा सासा ओवरसीज पाकिस्तानी है, बदकिस्मती से हमने फायदा नहीं उठाया। दुनिया को फरोख करने के लिए चीजें हों तो मुल्क तरक्की करता है, एक्सपोर्ट बढ़ेगी तो मुल्क की कर्जा उतार सकेंगे, लोग कराची से उठकर दुबई में पैसा लगा रहे हैं। हुकूमत पर हमला करने वाले ए निगारे वतन तू सलामत रहे, हमने गुलशन के तहफ्फुज की कसम खाई है। जंग सितंबर के शहदा और गाजियों को सलाम, मुल्क भर में यौम दिफा आज मनाया जा रहा है, मुख्तलिफ शहरों में तकरीबात का इनेकाद, पाक फौज के जवानों और शहदा को खराज तहसीन, अर्ज़ पाक की तरफ उठने वाली हर मैली आंख फोड़ देने का अज़्म, दुश्मन के नापाक इरादों को मलियमेद करने का अहद, पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना। तालिबान ने सुबह 5 शहर का मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया, तर्जुमान तालिबान जबीउल्लाह मुजाहिद ने फतह का ऐलान कर दिया, कहते हैं गवर्नर हाउस पुलिस हेडक्वार्टर्स और तमाम 7 अजला का कंट्रोल संभाल लिया। लड़ाई में मजामती फोर्स के तर्जुमान फहीम दश्ती, 3 अहम कमांडर्स भी मारे गए, झड़पों में एक तालिबान कमांडर भी 13 मुहाफिजों समेत जान से गए। पंजशेर में अफगान फोर्सेस को शिकस्त दे दी, मुकम्मल इलाका तालिबान के कंट्रोल में, पंजशेर में कोशिश की गई कि आम शहरियों को नुकसान न हो, अवाम हमारे भाई हैं, कोई इंतकामी कार्रवाई नहीं होगी, अफगानिस्तान के अवाम भी तालिबान का मुकम्मल साथ देंगे, तालिबान की तरफ से इक्तदार संभालने पर आम मुआफी का ऐलान भी किया गया। तर्जुमान तालिबान जबीउल्लाह मुजाहिद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सलामत वतन ता कयामत वतन, यौम दिफा शोहदा पाकिस्तान आज कौमी जोश जज्बे से मनाया जा रहा है। मजार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब, पाकिस्तान एयरफोर्स अकेडमी अजफर खान के 44 कैडेट्स ने गार्ड्स के फराइज संभाल लिए, कैडेट्स में 4 खवातीन भी शामिल, कैडेट्स का मार्च पास और सलामी का शानदार मुजाहरा, पाक फजाई के बैंड ने खूबसूरत धुने बखेर कर लहू गरमा दिया, तेरी एक मुस्कान पर कुर्बान, तेरे बेटे तेरे जान निसार, कैडेट्स का अज़्म। नेवल हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में यादगार शोहदा पर पुरवकार तकरीब, तकरीब में मुल्क के इस्तेहकाम और शोहदा के दर्दाश्त की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआ, यादगार पर फूल रखे गए, चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल अमजद खान नियाजी ने शोहदा के अहले खाना से मुलाकात भी की। 6 सितंबर मादरे वतन के अफयूर बेटों की अजमत को सलाम का दिन, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का यौम दिफा और शोहदा के मौका पर पैगाम, कहते हैं यौम दिफा जुर्रत बहादुरी हुब्बुल वतनी से लगन की अलामत है, अफवाज पाकिस्तान ने जुर्रतमंदी से दुश्मन के अजायम को खाक में मिलाया, अफवाज पाकिस्तान ने पूरी कौम की मदद से दुश्मन को हर महाज पर शिकस्त दी।
امن کی خواہش کو ہماری کمزوری ہرگز نہ سمجھا جائے۔ زندہ قومیں آزمائشوں سے گزر کر اور زیادہ مضبوط ہوتی ہیں۔ 1965 میں پاکستانی قوم مضبوط چٹان کی طرح دشمن کے سامنے ڈٹ گئی۔ 6 ستمبر کو بھارت کی غیر اعلانیہ جنگ کے خلاف پوری قوم اٹھ کھڑی ہوئی۔ ہمارے شہدا غازی ہمیشہ سے قوم کی امید اور فخر رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کا یوم دفاع اور شہدا کے موقع پر پیغام۔ یوم دفاع اور شہدا، وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی کا پیغام۔ کہتے ہیں 6 ستمبر افواج پاکستان نے دشمن کے دانت کھٹے کیے۔ پاکستان کی مسلح افواج نے قوم کو سرخرو کیا۔ افواج پاکستان نے ملک کی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کی۔ پاکستان اور آزاد کشمیر کے عوام پاک فوج کو سلام پیش کرتے ہیں، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہدا کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کا یوم دفاع کے موقع پر پیغام۔ کہتے ہیں آج کے دن بھارت نے اپنے ناپاک قدم پاکستان کی سرزمین پر رکھنے کی کوشش کی تھی۔ ہماری مسلح افواج نے سیسا کلائی دیوار بن کر بھارت کا مقابلہ کیا۔ پاک فوج اور غیور عوام اپنے جان ملک پر قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ستمبر کا سورج تجدید عہد کے لیے طلوع ہوتا ہے۔ 1965 کو بہادر افواج نے دشمن کے عزائم کو ناکام بنایا۔ مسلح افواج مادر وطن کے تحفظ کے لیے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھیں گے۔ یوم دفاع ہماری ملی اتحاد کا بہترین عکاس ہے۔ دہشت گردی کے خاتمے میں افواج پاکستان کی کوششیں لائق تحسین ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چوہدری کا یوم دفاع اور شہدا پر پیغام۔ نواز شریف نے ایٹمی پاکستان کو ایٹمی قوت بنا کر پاکستان کے دفاع ہمیشہ کے لیے الحمدللہ ناقابل تسخیر بنا دیا۔ اسی طرح JF-7 تھنڈر نے پاکستان کی فضاؤں کو ہمیشہ کے لیے محفوظ بنا دیا، اور افواج پاکستان نے پاکستان کی سرحدوں کو ہمیشہ کے لیے الحمدللہ محفوظ بنا دیا۔ اسی طریقے سے ہمیں معاشی میدان میں پاکستان کو مضبوط بنانا ہوگا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی میڈیا سے گفتگو۔ کہتے ہیں بہادر افواج نے ملک دشمن کو منہ توڑ جواب دیا۔ ایم ایم عالم نے دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا۔ آج کے دور میں معاشی جنگیں لڑی جا رہی ہیں۔ پی ٹی آئی حکومت نے غریب عوام کی مزید تباہ کر دیا۔ اشیاء ضروریات مہنگے ہونے سے عوام پریشان ہیں۔ موقع ملا تو عوام کی خدمت کریں گے۔ یوم دفاع ہماری تاریخ میں خصوصی اہمیت کا حامل۔ یوم دفاع ہماری قومی یکجہتی اور پاک فوج کی بہادری کی یادگار ہے۔ دشمن نے ایک پرام لیکن پرعزم ریاست کو للکارا تھا۔ یہ دن مناتے ہوئے ہم شہدا اور غازیوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا یوم دفاع کے موقع پر پیغام۔ یوم دفاع شہدا پاکستان سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کا پیغام۔ کہتے ہیں 6 ستمبر ہماری تاریخ کا تابندہ دن ہے۔ دشمن کی جارحیت کے خلاف پاکستانی قوم کے غیر متزلزل عزم کی یاد دلاتا ہے۔ یہ دن ہمارے بہادر افواج کو سلام پیش کرنے کا دن ہے۔ پاک بحریہ عہد حاضر کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ہم وقت تیار ہے۔ یوم دفاع کی مناسبت سے پاک فضائیہ کی دستاویزی فلم جاری۔ پاک فضائیہ کے شعبہ تعلقات عامہ نے مختصر دورانی کی دستاویزی فلم تیار کی۔ فلم میں تیار ہوں جذبہ حب الوطنی کو اجاگر کرتی ہے۔ فلم میں وطن کے جانساروں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ پاک فضائیہ وطن عزیز کے دفاع ترقی میں بھرپور کردار ادا کرتی رہے گی۔ ترجمان پاک فضائیہ۔
सिविंडा की लड़ाई ने भारतीय शिकस्त पर मोहर लगाई। 1965 की जंग में मलका तरन्नुम नूर जहां के जंगी तरानों ने रिकॉर्ड कायम किए। नूर जहां के गीत चलते तो मैदान जंग में लड़ने वाले पाक सिपाहियों के नौजवानों के हौसले बुलंद हो जाते। मलका तरन्नुम के गाए हुए तरानों की गूंज आज भी मौजूद।